अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक दरवेश। एक बात हम अक्सर सुनते आ रहे हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स हमें बताते हैं, वाइस और दाना लोग हमें बताते हैं कि भई जो भी दुनिया के अंदर कामयाब लोग गुज़रे हैं या जो लोग भी कामयाब ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, उनके अंदर ये चीज़ें पाई जाती हैं। ये चीज़ें उन तमाम तर अफ़राद के दरमियान कॉमन हैं, कदर मुश्तरक हैं कि जो चीज़ें उन्हें कामयाब बनाती हैं, जो चीज़ें उनकी कामयाबी की ज़मानत हैं। तो ये तो हम अक्सर सुनते आए हैं। आज हम इसके बिल्कुल उलट जो है, एक और ज़ाविये से सूरत हाल को देखते हैं और आज हम उन चीज़ों को कह लें पे उन पे बात करने जा रहे हैं कि जो नाकाम लोगों के दरमियान मुश्तरक होती हैं। गोया कि वो बातें कि जो किसी भी इंसान को नाकाम बनाती हैं, उसकी लाइफ़ को तबाह करने वाली हैं। आज हमारा जो फ़ोकस है, आज हमारा जो मौज़ूए बहस है, वो ये है। तो हमेशा की तरह अपनी बात को मुस्तनद बनाने के लिए एक्सपर्ट की ओपिनियन जो है, माहिराना राय जो है, वो ली जाती है और वो एक किसी आर्टिकल की सूरत के अंदर हम उसको अपनी गुफ्तगू के अंदर शरीक करते हैं। आज हमने जो माहिराना राय एक आर्टिकल की सूरत में ली है, इस आर्टिकल की मुसन्निफ़ा हैं किरण अतहर। किरण अतहर एक जानी-मानी रिसर्चर हैं और राइटर हैं और उनके आज के आर्टिकल का उन्वान है 10 हैबिट्स अनसक्सेसफुल पीपल हैव इन कॉमन। ऐसी 10 आदत कि जो नाकाम लोगों के अंदर लाजिम देखने को मिलती हैं। वो कौन सी हैं, आइए एक एक करके उन सब पे नज़र डालते हैं। पहली बात वो कहती हैं प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन क्या होती है कि छोटे-छोटे ऐसे काम कि जो भी छोटे हों या बड़े हों, आप उनको कर सकते हैं, आज कर सकते हैं और उसे अभी कर सकते हैं, लेकिन आप करते नहीं हैं। आप उसको मुअख्खर करते रहते हैं, आप उसको डिले करते रहते हैं कि भई सुबह है तो मैं शाम को कर लूँगा, शाम है तो मैं सुबह को कर लूँगा, मैं कल कर लूँगा और ये कल जो है कभी आता ही नहीं है। वो शाम और वो सुबह कि जिस शाम और सुबह को हमने वो काम करना होता है, वो आती ही नहीं है। हम उसे टालते रहते हैं, टालते रहते हैं और टालते रहते हैं। पहली बात जो किरण अतर कहती हैं कि भई प्रोक्रेस्टिनेशन उन सब के अंदर कॉमन कदर मुश्तरक है। दूसरी बात वो ये कहती हैं और ये भी इंतहाई अहमियत की 10 की 10 बातें बेपनाह अहमियत की हामिल हैं। अब जो बंदा वक़्त पे काम नहीं करता, कहते हैं ना आज का काम कल पे मत छोड़ो। तो ये जो बंदा हमेशा कल ही करता रहता है और उसका कल कभी आता नहीं है, उसने कामयाब कैसे होना है? दूसरी बात वो ये कहती हैं लैक ऑफ डिसिप्लिन कि ज़िंदगी के अंदर डिसिप्लिन नहीं है। डिसिप्लिन किस चीज़ को कहते हैं भाई? सेल्फ कंट्रोल यानी अपने ऊपर कंट्रोल नहीं है। कौन-सी बात कहनी है, कौन-सी बात नहीं करनी, कौन-सा काम करना है, कौन-सा काम नहीं करना है, कौन-सी चीज़ खानी-पीनी है, कौन-सी चीज़ खानी-पीनी नहीं है, किन अफ़राद के दरमियान बैठना है, किन अफ़राद के दरमियान नहीं बैठना। तो ये लैक ऑफ डिसिप्लिन जो है, गोया कि हर वो काम वो करते हैं कि जो उनको नहीं करना चाहिए। तो ये लैक ऑफ डिसिप्लिन जो है, उनके अंदर एक और मुश्तरक बात है। तीसरी बात वो कहती हैं स्प्रेडिंग देमसेल्व्स थिन। अच्छा, वो ये कहती हैं कि आप एक वक़्त में कई काम शुरू कर देते हैं और किसी काम पे भी आप फ़ोकस नहीं कर पाते, किसी काम को भी आप यकसुई से नहीं कर पाते और नतीजतन वो सारे काम जिनको आपने स्टार्ट किया हुआ होता है, वो सारे न उनमें सब में नाकामी हो जाती है। आगे चौथी बात कहती हैं पुअर टाइम मैनेजमेंट यानी ये टाइम को मैनेज करना होता है ना कि भाई टाइम मैनेजमेंट जो है वो उसका बड़ा शानदार तरीका है कि 4 नुकात हैं कि पहले उन चीज़ों को लें कि जो इम्पोर्टेंट भी हैं और अर्जेंट अहम भी हैं और फौरी करने वाली भी हैं और दूसरी उसके बाद जब यहाँ से फ़ारिग हों तो वो करें कि जो अहम है मगर अर्जेंट नहीं है। तीसरे नंबर पे वो काम उन कामों को लें कि जो अहम नहीं है मगर अर्जेंट हैं
اور چوتھے نمبر پہ آخر میں جا کے ان چیزوں کو لیں کہ جو نہ اہم ہے نہ ہی ارجنٹ ہے۔ تو یہ وہ بات کہتی ہیں کہ کہتی ہیں ٹائم مینجمنٹ بھی ان کو نہیں آتی، نہ وہ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھئی کیسے میں نے ٹائم مینجمنٹ ہے کیا؟ اپنے وقت کو بہتر انداز کے اندر استعمال کرنا۔ وقت ہماری بنیادی کہہ لیں کہ سب سے بڑی اہم چیز وقت ہے، کیونکہ وقت کا نام زندگی ہے۔ آگے پانچویں بات وہ یہ کہتی ہیں کہ جو ناکام لوگوں میں مشترک ہوتی ہے نیگیٹو سوچ، منفی سوچ جو ہوتی ہے کہ لوگوں کی جیلسی اور ان کی ٹانگ کھینچنے کی کوشش کرنا اور مایوسی، ہر کام میں ہر بات میں مایوسی، میں نہیں کر سکوں گا، میرے بس کا کام نہیں ہے۔ وہ دیکھیں وہ انہوں نے کیا تو ان کے پاس بڑے وسائل تھے، اور بھائی ٹھیک ہے یہ ساری وسائل میٹر کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ سب سے اہم بات ایک انسان کی ول ہوتی ہے، اس کا ارادہ ہوتا ہے۔ آگے چھٹی بات وہ یہ کہتی ہیں بلیمنگ ادرس، دوسروں کو کہہ لیں کہ ذمہ دار ٹھہراتے رہنا، ٹھیک ہے، شفٹنگ رسپانسبلٹی، اور یعنی دوسروں پہ ذمہ داری منتقل کر دینا، اور فیلنگ ٹو ٹیک دا رسپانسبلٹی، آپ نے ذمہ داری قبول نہیں کی۔ ساتویں بات وہ یہ کہتی ہیں فیئر آف ٹیکنگ رسک، یہ لوگ رسک نہیں لیتے ہیں، اور رسک لینے کا مطلب نہیں ہے کہ اندھا دھند آپ رسک لیتے چلے جائیں، اس کے لیے بڑی تیاری کرنی پڑتی ہے، لیکن تیاری کے باوجود بھی رسک فیکٹر جو ہے اس کی اہمیت اپنی جگہ، وہ بہت ساری تیاری کے بعد، بہت ساری کیلکولیشن کے بعد، محتاط انداز کے اندر کئی رسک لینے پڑتے ہیں، اور ان کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ آگے آٹھویں بات وہ یہ کہتی ہیں شارٹ ٹرم فوکس، فیلنگ ٹو ٹیک دا لانگ ٹرم، اچھا وہ ان کے کیا ہے، بہت ہی عاقبت نا اندیش لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی آپ مستقبل کے اندر جھانک کے نہیں دیکھتے ہیں کہ جو کام میں آج کر رہا ہوں اس کی کیا نتائج نکلیں گے، اور یہ ہے لانگ ٹرم گول نہیں ہوتے ہیں کہ طویل مدتی ایسے منصوبے کی جن پہ وہ کام کر رہے ہوں۔ نویں بات وہ یہ کہتے ہیں لیک آف اڈاپٹیبلٹی، ریزیلینس، فلیکسیبلٹی، یعنی وہ بدلی بھی صورتحال کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کرتے ہیں، بدلی بھی صورتحال کے اندر اپنے آپ کو فٹ نہیں کرتے ہیں، حالانکہ صورتحال مسلسل بدل رہی ہے، کوئی چیز پرماننٹ نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ ثبات فقط تغیر کو ہے زمانے میں، کہ کوئی چیز اگر the only thing which is permanent that is change، تو بھئی صورتحال تو بدلتی رہے گی نا، اب آپ نے ایڈجسٹ کرنا ہے، اور لوگوں نے اور حالات نے آپ کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں کرنا، آپ نے لوگوں کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا ہے، اور اس کے لیے آپ تیار رہیں۔ آخری بات دسویں وہ کہتی ہیں پور سوشل سکل، کہ آپ کے اندر سوشل سکلز نہیں ہیں، یعنی لوگوں کو تھوڑا سمجھنا کہ بھئی کس کے ساتھ ڈیلنگ کرنی ہے، کس کے ساتھ نہیں کرنی ہے، اور کس انداز کے اندر ان کو لے کے چلنا ہے، تو یہ چیزیں ہوتی ہیں سوشل سکلز جو ہوتی ہیں، ایکسکیوز می، اور چونکہ ہم لوگوں میں رہ رہے ہیں تو سوشل سکلز کا آنا ہمارے لیے لازم ہے۔ یہ وہ 10 باتیں ہیں کہ کرن اتر صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ تمام تر ناکام لوگوں کے اندر مشترک ہوتی ہیں۔